बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। खबरों में बड़ी खबर तो ये भी है कि मौलाना फजलुर रहमान साहब ने 26वीं यानी तरमीम पर शर्मिंदगी का बाकायदा तौर पर उन्होंने इजहार किया है कि गलती होगी मेरे से। कहाँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का विजन और नज़र, और कहाँ मौलाना फजलुर रहमान साहब का ये एतराफ़ कि 26वीं यानी तरमीम के बाद मुल्क का बेड़ा गर्क किस तरीके से किया गया। वो बोम की नाक क्या होती है, जी हाँ, जिससे इस्टेब्लिशमेंट दाएं और बाएं जिसे हिलाने का काम कर रही है। और पाकिस्तान तहरीके साहब ने थ्रेड दिए कजाफी स्टेडियम लाहौर में, जी हाँ, जलसे के उस मौके पर जब चैंपियंस ट्रॉफी लाहौर में हो रही है जी। इस सेट से मुतल्लिक भी मैंने आपको बताना है। आज इस्लामाबाद लाहौर हाई कोर्ट में बहुत बड़ा केस है जी, उसकी कुछ तफसील है। इसके अलावा जी कुछ और खबरों में दावे बड़े, लेकिन एक खबर यह है कि 26 नवंबर के हवाले से पहला बाज़ाब्ता तौर पर, जैसे कहते हैं आलमी प्लेटफॉर्म से एक मुतालबा आ गया है। ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान, उसने तस्दीक की है कि 26 नवंबर को इस्लामाबाद की सड़कों पर खून बहा है, कत्लो गारत गिरी हुई है, और हुकूमत ने, इंतज़ामिया ने ताकत का इस्तेमाल किया है। ये बहुत बड़ी रिपोर्ट है, इस पर भी बात करनी है। दीगर एक दो और खबरें जो एक के बाद एक मैं आपके सामने रखना चाह रहा हूँ। तफसील में जाने से पहले रिक्वेस्ट के चैनल देखें तो चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरा और आपका राब्ता रहे। पहले ज़रा हम ज़रा वो बता दें कि जुनैद अकबर साहब को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पीके की जो क़यादत दी गई है बहुत सोच समझ कर दी गई है। और ऐसा नहीं है कि अली अमीन गंडापुर साहब से किसी किस्म की नाराज़गी का इजहार किया। अली अमीन गंडापुर साहब के पास भी बहुत जिम्मेदारी है, और राब्तों, मुज़ाकरातों, एडमिनिस्ट्रेटिव मामला से इन तमाम चीज़ों अली अमीन गंडापुरा बहुत ज़्यादा एक्टिव होकर अपने सूबे के मामलात को समझा रहे हैं और बता भी रहे हैं। कल उन्होंने नदीम मलिक साहब को एक इंटरव्यू दिया, उसमें उन्होंने बताया, क्योंकि मुझे और आपको सबको बहुत अच्छे से इस बात का अंदाजा था कि अली अमीन गंडापुर साहब वाहिद है जिनके लिए जेल का दरवाज़ा भी खुल जाता है। अली अमीन गंडापुर साहब वाहिद बंदे इमरान खान साहब और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान जो कनेक्टिविटी है, वाहिद जो कनेक्शन है, जिसके बाद बैरिस्टर गौहर साहब हो सकते हैं तो हो सकते हैं, अदरवाइज अली अमीन गंडापुर साहब ही है। वो कहते हैं माजी के मुज़ाकरात में इमरान खान साहब को नथिया गली, बनी गाला या वजीर आला हाउस मुंतकिल करने की हमने तजवीज़ दी थी। हम आमने सामने बैठेंगे तो मसाइल हल होंगे। एक बार 80% और दूसरी बार 99% मामला तय आ गए थे इस्टेब्लिशमेंट से। इमरान खान नहीं मान रहे, वो पहले कारकुनान की रिहाई चाहते हैं। इस वक्त भी चीजें चल रही हैं, एक दो दिन में मुलाकात होगी, लेकिन अब जो पीछे हटा वो अपनी जुबान से फिरेगा। साथ साथ अपनी पार्टी के कुछ नादान दोस्तों से मुतालिक भी उन्होंने कहा इमरान खान साहब की कुछ हिमायती वो जितना नुकसान इस वक्त पार्टी को दे रहे हैं ना, शायद इतना दुश्मन भी नहीं दे रहे, लेकिन फिर भी हम इमरान खान की वजह से उनकी कदर करते हैं। मीर जाफर और मीर सादिक हमारे अंदर बैठे हुए हैं, कुछ रजाइयों में बैठकर भी तनकीद करते हैं। तो अली अमीन गंडापुर साहब दरिया को कूजे में बंद कर रहे हैं। वो कह रहे हैं इस वक्त भी मुज़ाकरात चल रहे हैं, इस वक्त भी बातचीत है, इस वक्त भी राब्ते में है, और अब जो पीछे हटेगा ना सर, उन्होंने कहा वो अपनी जुबान से ही फिरेगा। तो ये अली अमीन गंडापुर साहब ने कहा इमरान खान साहब 99% तक मामला तय पा चुके थे, लेकिन वो कहते हैं कारकुनों को पहले रिहा किया जाए, या उन्होंने अपना जरा रिकॉर्ड दुरुस्त किया। दूसरा कुछ मजीद रिकॉर्ड अगर दुरुस्त करो तो मुझे ये चटपटी खबरें जरा थोड़ी बेहतर लग रही है। फैसल चौधरी साहब आपको पता है इमरान बिला फसल इमरान खान साहब के साथ राब्ते में, और बहुत सी चीजें इमरान खान साहब फैसल चौधरी साहब के जरिए करते हैं। तो फैसल चौधरी साहब कल रात को प्रोग्राम में थे एयर वाई के, और उनके साथ थे बैरिस्टर अकील साहब। तो बातें बड़ी गर्म शर्म चल रही थी, तो एक स्टेज पर जाके फैसल चौधरी साहब ने थोड़ा सा दिल का हाल खोला या पार्टी का बोला। उन्हें कहा कजाफी स्टेडियम में हमारा जलसा हो गया तो क्या करेंगे। जैसा तो वैसे कजाफी स्टेडियम में हमेशा हो ही जाता है जब से इमरान खान साहब अंदर है, जब भी मैच होता है कौन बचाएगा पाकिस्तान, इमरान खान के नारे लग रहे होते हैं। तो ये तो हमने लंदन में भी देख लिया था, दुबई में भी हमने देख लिया था। उन्हें कहा कजाफी स्टेडियम में हमारा जलसा हो गया तो क्या करेंगे। जलसे में तो नारे ही लगते हैं, अगर मैच के दौरान जलसा हो गया तो क्या वहां भी गोलियां चलाएंगे, क्या 30-40 हज़ार लोगों को गोलियां मारेंगे। ये फैसल चौधरी साहब ने रात को कहा है। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन शारकुन जो भी है ना, वोटर्स वोटर्स टिकटें शिकटें इस लिहाज से भी ले रहे हैं, ये भी मैं आपको बता दूं। और मोहसिन नकवी साहब के लिए बहुत बड़ा लम्हा फिक्रिया है। मैच अपनी जगह, लेकिन ऑडियंस के अंदर मैच जो व्यूवर्स है ना, जो देखने वाले, उनका अपना एक मैच उन्होंने पूरी तैयारी की हुई है। तो अब टिकटें भेजते हुए कैसे ख्याल करें कि ये पीटीआई का सपोर्टर है, रिपोर्टर तो है, सपोर्टर है या नहीं है।
کیونکہ اس وقت عوام جو ہے نا وہ تو پی ٹی آئی کے ساتھ ہی ہے، نہیں تو حسد میں ہی کر دے گی، نہیں تو غصے میں ہی کر دے گی، جس طرح 8 فروری کو انہوں نے کیا تھا۔ یوم احتجاج جو ہے نا قذافی اسٹیڈیم کی تیاری ہے پوری، یہ ایسی بات میں اس کو اگنور نہیں کر سکتا اگر آپ کہیں جی۔ دوسرا جو باضابطہ طور پہ 8 فروری کے جلسے کے حوالے سے تھی، وہ تو کل جو درخواست دی گئی تھی اور اس کی مزید اپڈیٹ آ گئی ہے۔ چیف آرگنائزر پی ٹی آئی پنجاب عالیہ حمزہ ملک اور علی جاز بھٹر صاحب کی جانب سے لاہور ہائی کورٹ میں 8 فروری میں پاکستان جلسے کی اجازت تھی کے لیے جو درخواست تھی نا وہ سماعت کے لیے منظور کر لی گئی ہے۔ آج صبح 9 بجے جسٹس لاہور ہائی کورٹ فاروق حیدر 9 بجے اس کی سماعت کریں گے جی، آج صبح 9 بجے، کہ ان کو لاہور میں جلسے کی اجازت دینی ہے نہیں دینی ہے، مینار پاکستان میں دینی ہے نہیں دینی ہے، کس مقام پہ دینی نہیں دینی۔ اتنا میں آپ کو بتا دوں ہائی کورٹ روک ہی نہیں سکتی پاکستان تحریک انصاف کو جلسہ کرنے سے، وہ ہدایت دے گی کہ مناسب جگہ کوئی اور دیکھ لے، وہ کچھ گائیڈ لائن ضرور دے سکتی ہے، ایسا نہیں ہو سکتا کہ ہائی کورٹ پاکستان تحریک انصاف کو روک سکے۔ دیگر خبروں سے پہلے خبر یہ ہے کہ رات کو اعظم سواتی صاحب 4 ماہ کے بعد بالآخر رہا ہوئے، خان کا ایک بڑا ساتھی ہے جی، اس نے بڑی قربانی دی ہے اور خان صاحب ان کی بات بہت سنتے بھی ہیں اور بہت سمجھتے بھی ہیں، اسی لیے انہی کو ہی بھیجا گیا تھا لاسٹ ٹائم علی امین گنڈا پور صاحب نے، جب صبح 7 بجے پشاور سے ہی آئے تھے، جب سنجانی کا جلسہ ٹرانسفر کیا گیا تھا، انہی کی وجہ سے۔ الرحمان صاحب نے کہا آئین اور قانون مقتدرہ قوتوں کے لیے موم کی ناک بن چکا ہے، جس طرف چاہے وہ لوگ موڑ دیتے ہیں، جب جسے اور جہاں چاہے اپنی مرضی کے مطابق موڑ لیتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ایسا محسوس ہوتا ہے کہ کسی دباؤ کے نتیجے میں پیکا ترمیمی بل پر دستخط کیے گئے ہیں۔ مزید انہوں نے کہا کہ صحافی برادری کا بھرپور ساتھ دیں گے، سیاست اور صحافت کا ہمیشہ سے ایک مضبوط تعلق رہا ہے۔ مولانا فضل الرحمان صاحب نے کہا قوانین خاص حالات کو مد نظر رکھ کر بنائے جاتے ہیں، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ بعض قوانین اپنی افادیت کھو دیتے ہیں۔ 26ویں آئینی ترمیم کے وقت جو حالات تھے وہ آج بھی باعث حیرت ہیں۔ مقتدر حلقے آئین کو اس انداز میں چلاتے ہیں جیسے وہ ملک کو چلانے کے لیے نہیں بلکہ آئین کو اپنی مرضی کے مطابق ڈھالنے کے لیے بنے ہیں۔ انہوں نے کہا پیکا قانون پر صحافیوں کو اعتماد میں لینا چاہیے تھا، ان کی تجاویز حاصل کرنی چاہیے تھی۔ انہوں نے کہا جب مسودے کا تقاضا کیا گیا تو ہم سے سخت موقف اختیار کرتے ہوئے مسودہ فراہم کیا، اگر ہم اس بل کو بغیر کسی مزاحمت کے تسلیم کریں تو جمہوریت محض نام کی رہ جاتی۔ مولانا صاحب آج بھی نام کی ہی رہ گئی ہے۔ مولانا صاحب شرمندگی کا اظہار کر رہے ہیں کہ 26ویں آئینی ترمیم کا ابھی جو حال کر رہی ہے جو طاقتور اشرافیہ ہمارے یا طاقتور حلقے، وہ اس کو اپنے مطابق ڈھالنے کی کوشش کر رہے ہیں اور کچھ بھی نہیں۔ دیگر کچھ چیزوں میں سر اب میں نے آپ کے ساتھ وہ چیزیں شیئر کرنی ہیں، اس میں اطلاع کے مطابق جی رات سے کریک ڈاؤن شروع ہو گیا اور اس کا اعلان کسی اور نے نہیں، حسن ایوب صاحب نے کیا اور وہ کہتے ہیں کہ 8 فروری کو یوم سیاہ منانے سے ہر حالت میں روکا جائے گا اور رات سے کریک ڈاؤن کا آغاز ہو جائے گا جی، اور پنجاب اسلام آباد سندھ میں کوئی بھی احتجاج نہیں کر سکے گا، مطلب کریک ڈاؤن ہی کریک ڈاؤن ہے، انہوں نے طاقت کے ذریعے منانا ہے۔ ہاں خبریں یہ بھی ہیں کہ پی ٹی آئی سے بیک ڈور کوئی رابطے شروع ہوئے ہیں 8 فروری کا یوم احتجاج ختم کرانے کے لیے، لیکن بہرحال بہت دیر ہو گئی اس چیز میں، تو یہاں یہ چیزیں میرا خیال اس کا بھی وہی حال کریں گے جو انہوں نے مذاکرات کی ٹیبل پہ لانے کے لیے جو کچھ کیا، لیکن بہرحال یہاں یہ چیز ہے۔ ادھر 190 ملین پاؤنڈ کیس میں جی جو جج تھے احتساب کے جج ناصر جاوید رانا صاحب، ان کو ان کی نوکری کا صلہ مل گیا، یہ وہی ہیں جنہوں نے 14 سال قید دی عمران خان صاحب کو اور 7 سال بشریٰ بی بی صاحبہ کو قید دی تھی۔ انہیں ڈسٹرکٹ سیشن جج ویسٹ اسلام آباد تعینات کر دیا گیا ہے، اور پہلے اعظم خان صاحب اس پوزیشن پہ تھے، ان کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں لے آیا گیا ہے، تو ان کو اس کے باقاعدہ نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ مطلب ترقی کی سیڑھی چڑھنے کا واحد راستہ جو ہے نا وہ عمران خان صاحب سے ہی ہو کر گزرتا ہے۔ یہ اپڈیٹ چل رہی ہے سر، فیڈ بیک سے متعلق جو آگاہ کریں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔